बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तालिबान की हिस्ट्री से आगाह करेंगे। यकीनन आजकल आप सब डिजिटल मीडिया और न्यूज़ चैनल पर तालिबान के बारे में ज़रूर सुन रहे होंगे। तालिबान की इस जमात में तेज़ी से इजाफा हुआ है और आज वो पूरे अफगानिस्तान पर कब्जा करने और उसे फतह करने की आखिरी मंजिल पर पहुंच चुके हैं। लेकिन बहुत से लोगों के जहनों में तालिबान की इस जमात के बारे में बहुत से सवाल गर्दिश कर रहे होंगे कि आखिर ये जमात कैसे वजूद में आई, इसे कब और किस मकसद के लिए बनाया गया, इसके पास इतनी ताकत कहां से आई और वो कौन सी गैबी ताकत है जिसकी वजह से इस छोटी सी जमात ने दुनिया की दो बड़ी ताकतों को जेर कर दिया। अगर आप इन सवालों के जवाबात हासिल करना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक जुड़े रहें। नाजरीन ग्रामी, अफगानिस्तान वो मुल्क है जिसमें बहुत से कुदरती वसाइल पाए जाते हैं और पूरी दुनिया में अफगानिस्तान में मौजूद कुदरती वसाइल के चर्चे हैं। इस वजह से दुनिया की कई बड़ी ताकतों ने कई मरतबा अफगानिस्तान पर हमला किया, लेकिन उनकी कोशिशें हर बार अधूरी ही रहीं कि वो अफगानिस्तान को फतह करके उसमें मौजूद कुदरती वसाइल पर कब्जा कर सकें। दोस्तों, इसी तरह एक कोशिश सोवियत रूस ने की थी। सोवियत रूस या यूएसएसआर के बारे में तो आप जानते ही होंगे। हम आपको बताते चलें, ये रशिया का एक ऐसा ग्रोह या फिर ऐसी सल्तनत थी जिसमें आज के दौर के कई ममालिक शामिल थे। इसका निचला बॉर्डर अफगानिस्तान से मिलता था। अफगानिस्तान उस दौर में भी अपने खजानों की वजह से जाना जाता था। इसी वजह से 1979 में सोवियत रूस यानी यूएसएसआर ने अफगानिस्तान पर हमला करने का मंसूबा बनाया और अपनी फौज को इस मकसद को परवान चढ़ाने के लिए अफगानिस्तान भेज दिया। काफी हद तक उनका ये हमला कामयाब साबित हुआ, क्योंकि सोवियत रूस चंद दिनों में ही अफगानिस्तान में एक ऐसी पार्टी की सरकार बनाने में कामयाब हो गया था जो सिर्फ और सिर्फ सोवियत रूस के इशारों पर चलती थी। इस तरह अफगानिस्तान के हालात बिगड़ना शुरू हो गए, क्योंकि वहां रहने वाले लोगों का कहना था कि ये पार्टी हमारी तमाम कदीमी रस्म रिवाज और हमारे मजहब का मजाक उड़ा रही है और जो रिवायात और रस्म रिवाज हमारे बाप दादा के दौर से चले आ रहे हैं उनको ख़त्म कर रही है। अगर हालात बेहतर ना हुए तो अफगानिस्तान अपनी पुरानी पहचान को खो देगा और यहाँ पर कम्युनिज्म की सोच के अलावा कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। अपनी पहचान को कायम रखने और अपने कदीमी रिवायात व रस्म रिवाज और अपने मुल्क की कुदरती नेमतों को महफूज रखने के लिए अफगानिस्तान के नौजवानों ने अपनी इसी सरकार के खिलाफ हथियार उठाना शुरू कर दिए, जो कि सोवियत रूस यानी यूएसएसआर के इशारों पर चलती थी। उन हथियार उठाने वाले नौजवानों को मुजाहिदीन का नाम दिया गया। सोवियत रूस इस गलत फहमी का शिकार था कि वो बआसानी मुजाहिदीन की जमात को कुचल डालेगा और अफगानिस्तान पर पूरी तरह से अपनी धाक जमा लेगा। पर वक्त के साथ साथ मुजाहिदीन की ये जमात दिन ब दिन ताकतवर और मजबूत होती गई और देखते ही देखते 10 साल गुजर गए, पर सोवियत रूस अपने मकसद में कामयाब ना हो सका। 1999 में आखिर उनको इस बात का एहसास हो ही गया कि मुजाहिदीन को हराना नामुमकिन है और उन्होंने अफगानिस्तान से अपनी फौजें वापस बुलाने का फैसला कर लिया। दोस्तों, एक सवाल जो कि बहुत से लोगों के जहन में इस वक्त मौजूद होगा कि आखिर अफगानिस्तान में रहने वाले आम से बशिंदों की जमात ने रूस, जो कि उस वक्त तमाम दुनिया में अपनी ताकत की वजह से जाना जाता था, जिसके पास हर तरह की जदीद टेक्नोलॉजी और हथियार मौजूद थे, उनको मुजाहिदीन की इस जमात ने कैसे शिकस्त दे दी। उस दौर में रशिया तकरीबन आधी दुनिया पर राज करता था। तो हम आपको इसके पीछे के राज से आगाह करते हैं कि इसके पीछे की वजह थी अमेरिका और रशिया की आपस में कड़ी लड़ाई। उस वक्त दुनिया में दो ही बड़ी ताकतें मौजूद थी, एक सोवियत रूस और दूसरी अमेरिका। दोनों में उस वक्त खुद को सबसे बड़ी ताकत साबित करने की जंग चल रही थी। दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिशों में लगे थे। अमेरिका ने यूएसएसआर को अफगानिस्तान से निकालने के लिए मुजाहिदीन की भरपूर मदद की, उन्हें ट्रेनिंग्स दिलवाई गईं और अफगानिस्तान में उस दौर में लाखों डॉलर्स की फंडिंग भी की गई। यही वजह थी कि अफगानिस्तान के मुजाहिदीन दुनिया की दूसरी बड़ी ताकत को शिकस्त देने में कामयाब हो गए और 1991 में सोवियत रूस दुनिया के नक्शे से खत्म हो गया था और सोवियत रूस के खत्म होने से दुनिया के नक्शे पर 14 से 15 नए ममालिक वजूद में आए। इस तरह अमेरिका उस दौर का वाहिद सुपर पावर बनने में कामयाब हो गया। लेकिन अफगानिस्तान इस जंग को जीत कर भी हार गया, क्योंकि वो मुजाहिदीन जिन्होंने अमेरिका की मदद से सोवियत रूस को खत्म करने में कामयाबी हासिल की थी, उन्होंने आपस में ही लड़ना शुरू कर दिया और इस तरह अफगानिस्तान में सिविल वार शुरू हो गई। इस जंग की वजह से हजारों लोगों की जानें भी गई और काफी तादाद में लोग बेघर होने लगे। इस तरह अफगानिस्तान के हालात बद से बदतर होते चले गए। इन्हीं मुश्किल हालात में 1994 में एक ऐसी जमात का जन्म हुआ जिसे आज पूरी दुनिया तालिबान के नाम से जानती है। इस जमात की बुनियाद कंधार के पास एक मदरसे में पढ़ाने वाले एक उस्ताद ने रखी थी, जिसका नाम मुल्ला उमर था।
اس نے اپنے مدرسے میں پڑھنے والے 50 بچوں سے اس جماعت کی بنیاد رکھی اور ان سے یہ وعدہ لیا کہ ہم افغانستان میں موجود اپنے ملک کے غداروں کو ختم کر کے ہی سکون کا سانس لیں گے اور اپنے ملک کو پھر سے پرامن بنائیں گے۔ اس طرح طالبان کی جماعت کے سفر کا آغاز ہوا۔ دوستو آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ملا عمر مدرسے میں پڑھانے والے کوئی عام سے استاد نہیں بلکہ ایک بہادر مجاہد بھی تھے۔ اس نے مجاہدین کی جماعت کے ساتھ مل کر سوویت روس کو ختم کرنے کے لیے ہونے والی جنگوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا۔ 250 لوگوں کے اس گروہ نے افغانستان میں بڑی تیزی کے ساتھ ترقی کرنا شروع کر دی اور صرف 2 سال کے اندر ہی طالبان کی اس جماعت نے پورے افغانستان کو اپنے قبضے میں لے لیا تھا اور ان کی ترقی کی رفتار کا یہ عالم تھا کہ انہوں نے 1996 میں ہی افغانستان میں اپنا راج قائم کر لیا تھا اور طالبان کی اس جماعت نے اپنے راج کے قائم ہونے کے بعد افغانستان میں اسلامی اصولوں اور قوانین کو لاگو کر دیا، جس میں مردوں کے لیے داڑھی رکھنا اور عورتوں کے لیے پردے کو ضروری قرار دے دیا گیا۔ اسی طرح چوری کرنے پر ہاتھ کاٹنے اور قتل کرنے کے بدلے میں قتل جیسی سزاؤں کو بھی لاگو کر دیا گیا۔ لیکن طالبان کی اس جماعت اور ان کے راج کو پوری دنیا میں صرف 3 ممالک نہیں مانا، جس میں پاکستان، سعودی عرب اور UAE شامل تھے۔ ان ممالک کے علاوہ پوری دنیا میں کوئی ملک بھی ان کی سرکار کو قبول نہیں کرتا تھا، بلکہ افغانستان میں موجود چند لوگوں نے بھی طالبان کے سرکار کے خلاف بغاوت شروع کر دی اور طالبان پر عورتوں کے حقوق دبانے اور ان پر ظلم و ستم کرنے کے الزامات بھی لگتے رہے۔ طالبان کی کہانی میں سب سے بڑا موڑ اس وقت آیا جب 2001 میں امریکہ پر ایک حملہ ہوا، جسے تاریخ کا سب سے بڑا حملہ تصور کیا جاتا ہے اور اس حملے کو ہم سب 9/11 کے نام سے جانتے ہیں۔ اس حملے کی ذمہ داری القاعدہ نامی گروہ کے چیف اسامہ بن لادن نے لی تھی اور امریکہ نے اس کا سارا الزام طالبان پر لگا دیا اور انہیں قصوروار ٹھہرایا کہ انہوں نے ہی اسامہ بن لادن کو افغانستان میں پناہ دی، جس کی وجہ سے وہ وہاں رہ کر امریکہ کے خلاف اپنی پلاننگ کو سر انجام دے سکا اور امریکہ پر حملہ کرنے میں کامیاب ہوا۔ ان کا ماننا یہ تھا کہ اگر طالبان اسامہ بن لادن کو اپنے ملک میں پناہ نہ دیتے تو وہ اپنے اس منصوبے میں کبھی بھی کامیاب نہ ہو پاتا۔ اسی وجہ سے امریکہ نے 2001 میں دوسرے ممالک سے مدد لیتے ہوئے افغانستان پر حملہ کر دیا اور اپنی فوج کو افغانستان میں بھیج دیا۔ اس حملے کے بعد سے اب تک امریکہ کی فوج افغانستان میں موجود ہے۔ اس حملے سے طالبان کی جماعت کو خاصا نقصان پہنچا، ان کی سرکار گر گئی اور انہیں اپنی جانیں بچانے کے لیے دوسرے ممالک کا رخ کرنا پڑا۔ ان میں سے زیادہ تر لوگ پاکستان آ گئے اور باقی دوسرے ممالک کی جانب ہجرت کر گئے۔ اس حملے کے کچھ وقت بعد ہی افغانستان میں امریکہ کی مدد سے ایک نئی سرکار کی بنیاد رکھی گئی، جو تب سے لے کر اب تک افغانستان کو چلاتی آ رہی ہے۔ ان سب سازشوں کے باوجود بھی امریکہ ان 20 سالوں میں وہ حاصل نہ کر سکا جو وہ حاصل کرنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ جس کو مارنے کے لیے افغانستان میں داخل ہوا تھا وہ اسامہ بن لادن تو خود پاکستان میں مارا گیا اور القاعدہ گروہ بھی پوری طرح سے نہ مٹ سکا۔ امریکہ طالبان کی سرکار گرانے میں تو کامیاب ہو گیا، البتہ وہ ان کی جماعت کا خاتمہ نہ کر سکا اور طالبان کی یہ جماعت پہلے سے بھی زیادہ طاقتور ہوتی چلی گئی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ طالبان اور امریکہ کی اس جنگ میں دونوں طرف کے سینکڑوں لوگوں کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔ یہی وجہ تھی کہ امریکہ میں رہنے والے لوگوں نے سرکار کو اپنی فوجیں واپس بلانے کا کہا اور ان پر دباؤ ڈالا کہ افغانستان میں چلتے ہوئے فساد سے ہمیں کیا لینا دینا، اس طرح ہماری عوام کی جانوں کو کافی نقصان پہنچ رہا ہے اور امریکہ کی سرکار کو مجبوراً اپنی فوج کو واپس بلانے کا فیصلہ کرنا پڑا۔ آخرکار فروری 2020 میں امریکہ اور طالبان نے آپس میں بیٹھ کر ایگریمنٹ کر لیا۔ اس ایگریمنٹ کی بنیاد پہلے امریکہ نے رکھی۔ امریکہ کے اس فیصلے نے پوری دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا، کیونکہ طالبان کی جماعت کو کل تک امریکہ ایک دہشت گرد تنظیم قرار دیتا تھا، لیکن اس ایگریمنٹ میں یہ طے پایا کہ امریکہ جلد از جلد اپنی فوج کو افغانستان سے واپس بلوا لے گا اور بدلے میں طالبان کو یہ ذمہ داری لینی ہوگی کہ وہ پورے ملک میں امن قائم کرے۔ آج کل 2021 میں امریکہ کی فوج بڑی تیزی سے اپنے ملک واپس جا رہی ہے اور وہ وقت دور نہیں جب پھر سے طالبان پورے افغانستان پر اپنا کنٹرول حاصل کر لیں گے۔ پر افغانستان میں طالبان کے پاور میں آ جانے سے وہ ممالک جو امریکہ کے کہنے پر افغانستان پر کافی انویسٹمنٹ کر چکے ہیں، کیونکہ جس کے کہنے پر اتنی انویسٹمنٹ کی گئی وہ خود وہاں سے شکست کھا کر جا رہا ہے۔ انڈیا بھی طالبان سے اندرونی طور پر بات چیت کرنے کی کوششوں میں لگا ہوا ہے، کیونکہ انڈیا کی بھی افغانستان میں اچھی خاصی انویسٹمنٹ ہے۔ آخر میں آپ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ طالبان کی اس جماعت کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے۔ کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کمنٹس کیجیے۔
اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔